बेंचेस के इख्तियारात का केस मुकर्रर न करने पर तौहीन अदालत की समाअत। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया, जुडिशल ऑर्डर की मौजूदगी में जजेस कमेटी केस वापस ले सकती थी। अदालती मुआविन हामिद खान ने कहा, कुछ जजेस को कम इख्तियारात मिलना और कुछ को ज्यादा, ऐसा नहीं हो सकता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, हमारे सामने केस जजेस कमेटी के वापस लेने से मुतालिक है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान और जस्टिस अमीनुद्दीन खान जजेस कमेटी का हिस्सा हैं। बादी नज़र में 2 रुकनी जजेस कमेटी जो जुडिशल ऑर्डर को नज़रअंदाज किया। अगर जजेस कमेटी जुडिशल ऑर्डर को नज़रअंदाज करें तो मामला फुल कोर्ट में जा सकता है। इस सवाल पर मुआवनत दें। जस्टिस अकील अब्बासी ने कहा, बज़ाहिर लगता है कि इस मामले में कन्फ्यूजन तो है। अदालती मुआवन ख्वाजा हारिस और एहसन भून भी अदालत में पेश, समाअत जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास आज। अहम कौमी और इंतज़ामी अमूर ज़ेर बहस आएंगे। काबीना के ज़ेर इल्तवा एजेंडे पर गौर होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अमरीकी कांग्रेसमैन से मुलाकातें जारी। जो विल्सन और रोब्रेस्ट नेहान से अलग अलग मुलाकात। पाक अमरीका ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार। तिजारती सकाफ़ती वफूद के बाहमी तबादले बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर दाखिला की दोनों कांग्रेसमैन को दौरा पाकिस्तान की दावत और कहा, पाकिस्तान और अमरीका इंतहाई अहम स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं। एडिशनल जजेस की तकर्री जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी सदारत करेंगे। सिंध हाई कोर्ट में 12 एडिशनल जजेस के लिए 46 नामों पर गौर होगा। बानी पीटीआई और अहलिया की तोशाखाना 2 केस में बरीयत की दरख्वास्तों पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से केस के ट्रायल पर हुक्म इम्तनाही जारी करने की इस्तदा। जस्टिस राजा इनाम अमीन महनास ने रिमार्क्स दिए, क्रिमिनल कार्रवाई को इस मौके पर स्टे करने की कोई अदालती नसीर मौजूद नहीं। आपकी दरख्वास्त पर नोटिस करके दूसरे फरीक को भी सुन लेते हैं। दूसरी जानिब थाना रमना में दर्ज मुकदमा बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 7 फरवरी तक तौसी। पीटीआई के मुतालबे पर जुडिशल कमीशन बनेगा या नहीं, हुकूमत 28 जनवरी को अपना तहरीरी जवाब देगी। हुकूमती कमेटी की एक और बैठक। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी ने कहा, मुतालबात पर असर-ए-नौ गौर किया, कानूनी मुशावरत भी की। 28 जनवरी को हुकूमत अपना तहरीरी जवाब देगी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का कहना है, जुडिशल कमीशन से इनकार हुकूमत के गैर मुंतखब होने की दलील है। पीटीआई के तहरीरी मुतालबा सामने आने पर हुकूमत भगाने की तैयारी में है। हुकूमत अपोजिशन का वजूद ख़त्म करने के लिए नए कानून ला रही है। मुल्क में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 13 करोड़ 26 लाख से तजावुज़ कर गई। इलेक्शन कमीशन ने नए अदाद शुमार जारी कर दिए। वोटर्स की कुल तादाद 13 करोड़ 26 लाख 68,515 है। मर्द वोटर्स की तादाद 7 करोड़ 12 लाख 75,222 है, जबकि ख़वातीन वोटर्स की कुल तादाद 6 करोड़ 13 लाख 93,293 है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के दौरान उतार चढ़ाव। 100 इंडेक्स में 200 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 1,13,738 पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। इंटरबैंक में डॉलर 23 पैसे सस्ता 278 रुपये 62 पैसे का हो गया। सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस के इख्तियारात का केस मुकर्रर न करने पर तौहीन अदालत की समाअत। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी समाअत कर रहे हैं। अदालती मुआवन हामिद खान के दलाइल जारी। सामने बुनियादी सवाल ये है कि जुडिशल ऑर्डर की मौजूदगी में जजेस कमेटी केस वापस कैसे ले सकती थी। जस्टिस मंसूर अली शाह और कहा कि कुछ जजेस को कम इख्तियारात मिलना और कुछ को ज्यादा, ऐसा नहीं हो सकता। इस पर बात करेंगे जहांज़ेब अब्बासी से। जी जहांज़ेब, बताइएगा। देखिए, केस की समाअत में मुख्तसर वक्फा किया गया है। 11:30 बजे इस केस के ऊपर समाअत दोबारा होगी। एडवोकेट हामिद खान जो अदालती मावन हैं, उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये बताया गया कि पार्लियामेंट
عدلیہ کے اختیارات کو کم نہیں کر سکتا بلکہ ان اختیارات کو بڑھا سکتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ہمارے سامنے جو بنیادی کیس ہے جس کے اوپر ہم سماعت کر رہے ہیں اس میں اصل سوال یہ ہے کہ ایک جوڈیشل آرڈر کی موجودگی میں اگر ججز کمیٹی اجلاس بلا کر ایک کیس واپس لے لیا جاتا ہے اور وہ کمیٹی جس میں چیف جسٹس آف پاکستان بھی ہیں اور آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان بھی ہیں، تو ایسی صورتحال میں کیا فل کورٹ کی طرف یہ معاملہ جا سکتا ہے؟ اور اگر یہ فل کورٹ کی طرف جاتا ہے تو فل کورٹ سپریم کورٹ رولز 1980 کے تحت چیف جسٹس آف پاکستان بلائیں گے یا یہ معاملہ کمیٹی کے ذریعے سے فل کورٹ میں جائے گا؟ تو ان سوالات کے اوپر بحث ہوئی۔ حامد خان جو عدالتی معاون ہیں ان کی جانب سے دلائل مکمل کیے گئے، پھر اس کے بعد احسن بون جو عدالتی معاون ہیں وہ آئے، انہوں نے بھی کورٹ کو اپنے دلائل میں یہ بات کہی کہ اس معاملے پہ جو اختیار سماعت کا ایشو ہے اس کو سپریم کورٹ کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ 11:30 بجے اس کیس پر سماعت دوبارہ ہوگی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک بات یہ کہی ہے کہ ہم کوشش کریں گے اس کیس کو آج مکمل کریں۔ اٹارنی جنرل کو بھی انہوں نے کہا کہ آپ بھی جو ہے وہ اس کے اوپر آج دلائل دیں، تو 11:30 بجے کیس پر دوبارہ سماعت شروع ہوگی۔ جی صحیح، 11:30 بجے کیس پر دوبارہ سماعت ہوگی۔ جہاں سے عباسی آپ کا شکریہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی اور بشرا بی بی کو فوری طور پر بریت کی درخواستوں پر سماعت، بانی کے وکیل کی ٹرائل پر حکم امتناعی جاری کرنے کی استدعا۔ جسٹس راجہ انعام امین نے کہا کرمنل کارروائی کو اس موقع پہ سٹے کرنے کی کوئی عدالتی نظیر موجود نہیں۔ وکیل نے استدعا کی ٹرائل کورٹ کو کارروائی روکنے کا بھی حکم دیا جائے۔ جسٹس انعام امین منہاس نے کہا ٹرائل کورٹ میں فرد جرم بھی عائد ہو چکی، گواہان کے بیانات ہو رہے ہیں، نوٹس جاری کر کے دیگر فریقین سے بھی جواب مانگ لیتے ہیں، دوسری پارٹی کو بھی سن لیتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی اور بشرا بی بی کو فوری طور پر بریت کی درخواستوں پر سماعت، بانی کے وکیل کی ٹرائل پر حکم امتناعی جاری کرنے کی استدعا۔ جسٹس راجہ انعام امین نے کہا کرمنل کارروائی کو اس موقع پر سٹے کرنے کی کوئی عدالتی نظیر موجود نہیں۔ وکیل نے استدعا کی ٹرائل کورٹ کو کارروائی روکنے کا بھی حکم دیا جائے۔ جسٹس انعام امین منہاس نے کہا ٹرائل کورٹ میں فرد جرم بھی عائد ہو چکی۔ اس پر بات کریں گے فیاض محمود سے۔ جی فیاض۔ جی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بریت کی درخواستوں پر ایف آئی اے کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 28 جنوری تک جواب طلب کر لیا ہے۔ تاہم بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکیل سلمان صفدر کی جانب سے استدعا کی گئی تھی کہ ٹرائل کورٹ کو کارروائی آگے بڑھانے سے روک دیا جائے، تو جس پر جسٹس امین منہاس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ پہلے دوسرے فریق کو بھی سن لے، دونوں کو سننے کے بعد عدالت اس نتیجے پہ پہنچے گی کہ آیا کہ ٹرائل کورٹ کو کارروائی آگے بڑھانے سے روکنا ہے یا نہیں، جس کے بعد عدالت نے کیس کی سماعت 28 جنوری تک ملتوی کر دی ہے اور ایف آئی اے کو ہدایت کی ہے کہ وہ جواب جمع کروائیں، جبکہ حکم امتناع کی درخواست پر بھی عدالت نے نوٹس جاری کر کے ایف آئی اے سے جواب طلب کر لیا ہے۔ جی صحیح، فیاض آپ کا شکریہ۔